स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, अब्दुल खादर के साथ आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। रोजाना के अहम उमूर, 4 दिसंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। स्पेस से खींची गई तस्वीर में हीरे की तरह चमकता खाना काबा। नासा के एस्ट्रोनॉट डॉन टेडपिट ने मक्का की दिलकश तस्वीर की जारी। तस्वीर में मुक़द्दस मुकामात रोशन शहर के तौर पर नुमायां। गजा पर ताज़ा इस्राएली बमबारी, ख़ैमे पर हमले में कम अज़ कम 5 बेघर फ़लस्तीनी शहीद। अमेरिकी सदर ट्रंप का रद्द-ए-अमल, क़त्ल-ए-आम को बम फेंकने का मसला करार देकर हलाकतों को बताया मामूली। सैकड़ों रिटायर्ड इसराइली अफसरान ने इसराइली सदर से नेतन्याहू की मुआफ़ी की दरख्वास्त मुस्तरद करने का किया मुतालबा। बगैर इतराफ़ जुर्म मुआफ़ी देना इसराइली मुआशरे में भड़का सकता है शदीद तशद्दुद। इमरान खान पर हुकूमत पाकिस्तान की नई कार्रवाई। साबिक़ PM अब पब्लिक स्पेस से गायब। इंटरनेट से हटाई गई तस्वीर, चेहरे भी नहीं दिखा सकेंगे TV चैनल्स। इमरान खान भारत से ताल्लुकात बेहतर बनाना चाहते थे। साबिक़ PM की बहन अलीमा के इंटरव्यू ने पाकिस्तान में मचा दी सनसनी। आर्मी चीफ को ठहराया सियासी बहरान व दबाव का जिम्मेदार। पाकिस्तान में कुछ तो गड़बड़ है। पाकिस्तान में दिफाई सरबरा आसिम मुनीर की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन अल्तवा का शिकार। आसिम मुनीर अपनी मियाद में चाहते हैं तौसी। करीबी बिलाल ने PMO से दिया इस्तीफा। बांग्लादेश में आया 4.1 शिद्दत का ज़लज़ला। घबराहट में लोग घरों से निकले बाहर, कोई जानी नुकसान नहीं। खित्ते में अब भी बड़े झटके के खतरे से दो चार। तूफान डिटवा के बाद ऑपरेशन सागर बंधु। श्रीलंकाई सदर का PM मोदी को तहनीती पैगाम। भारत की फौरी इंसानी मदद। भारतीय तैयारा 12 टन रिलीफ सामान के साथ पहुंचा श्रीलंका। व्लादिमीर पुतिन का दौरा भारत से कबल दिल्ली में हाई अलर्ट। रूसी स्पेशल सिक्योरिटी टीम एक्शन में, स्नाइपर्स, एंटी ड्रोन सिस्टम और मल्टी ली सिक्योरिटी तैनात। गैर मुल्की रहनुमाओं की भारत आमद पर अब लीडर ऑफ अपोजिशन से मुलाकात नहीं होती। राहुल गांधी का शिकवा, साथ ही लगाया इल्जाम, हम भी करते हैं भारत की नुमाइंदगी मगर हुकूमत दूसरी राय सुनना नहीं चाहती। इंडिगो पर मुसाफिरों का फूटा गुस्सा। इंडिगो का ऑपरेशन तबाह, 200 से ज़्यादा परवाजें मनसूख। चेक इन सिस्टम और अमले की कमी के सबब मुल्क गिर अफरा तफरी। मुसाफिर हवाई अड्डों पर मुश्ताइल। फर्जी खबरें जमहूरियत के लिए संगीन खतरा। वजीर इत्तलात अश्विनी वैष्णव का लोकसभा में सख्त बयान। फर्जी खबरों पर 36 घंटे में कार्रवाई का नया ज़ाब्ता नाफिज। मोबाइल फोन्स में संचार साथी ऐप की लाजमी इंस्टॉलेशन का हुक्म मोदी हुकूमत ने ले लिया वापस। फैसले पर अवामी तशवीश व तनकीद के बाद हुकूमत का यू टर्न। प्री इंस्टॉलेशन की शर्त खत्म। इस्लाम अमन, मोहब्बत व हम आहंगी का दीन, नफरत फैलाने वाली ताकतें इसके पैगाम से खौफजदा। मौलाना अरशद मदनी का बयान, दो टूक कहा, इस्लाम को बदनाम करने की साजिशें नाकाम, ता क़यामत जिंदा रहेगा मजहब। बाबरी मस्जिद जैसी बड़ी मस्जिद बनाने का ऐलान करने वाले TMC MLA हुमायूं कबीर को पार्टी ने कर दिया मुअत्तल। ममता बनर्जी कबीर के ऐलान से नाराज। समाजवादी पार्टी MP इकरा हसन की यूनियन मिनिस्टर किरण रिजिजू से मुलाकात। उम्मीद पोर्टल की तारीख में तोसी का मुतालबा। पोर्टल की टेक्निकी खराबियों से अवाम परेशान। इकरा हसन ने वजीर के सामने उठाया मसला। भारतीय रुपया तारीख की कम तरीन सतह पर। कांग्रेस सदर खरगे की मोदी सरकार पर बरहमी। कहा, हुकूमत की गलत पॉलिसियों से रुपया मुसलसल हो रहा कमजोर। बिहार असेंबली में AIMIM के फ्लोर लीडर बने अख्तरुल ईमान। आमूर के MLA को मिली बिहार में पार्टी क़यादत की जिम्मेदारी। पार्टी की पॉलिसी व मौक़िफ़ करेंगे पेश। बेंगलोर में एक्टर रणवीर सिंह के खिलाफ मजहबी जज्बात मजरूह करने का मुकदमा दर्ज। रणवीर सिंह पर अलथी देवा रस्म का मजाक उड़ाने का इल्ज़ाम। देवी को शैतान व खातून भूत कहकर किया पेश। रिवायत की तौहीन का इल्ज़ाम। तेलंगाना राइजिंग ग्लोबल समिट का अवामी नुमाइश। फ्यूचर सिटी में 10 था 13 दिसंबर आम शहरियों के लिए रहेगा खुला।
رہے گی فری انٹری، سرکار کی مفت خصوصی بس سروس کی بھی سہولت۔ تلنگانہ حکومت کا بڑا فیصلہ، 27 بلدیاتی ادارے باضابطہ طور پر GHMC میں ضم۔ تمام ریکارڈز و عملے کی تفصیلات فوری طور پر GHMC کو منتقل کرنے کمشنر RV کرنن کی ہدایت۔ حیات نگر میں 7 سالہ معذور بچے پر آوارہ کتوں کے حملے پر انسانی حقوق کمیشن کا سخت نوٹس، کمشنر و کلکٹر سے مانگی تفصیلی رپورٹ، حفاظتی اقدامات و نظام پر اٹھائے سوالات۔ سعید آباد کی ایک خاتون آن لائن نکاح کے بہانے 3,38,000 روپے سے محروم، فیک UK ڈاکٹر کا جھانسا، ویڈیو کالز اور فیک ڈاکومنٹس کے ذریعے دیا گیا بھاری دھوکہ، پولیس میں شکایت درج۔ تلنگانہ اور حیدرآباد میں کل 5 دسمبر سے سردی کی شدت میں ہوگا اضافہ، رات کا ٹیمپریچر 11 تا 15 ڈگری تک گرنے کا امکان، شدید ٹھنڈی کی لہر کا الرٹ جاری۔ شہر میں سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,19,500 روپے فی تولہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت 1,31,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2 لاکھ روپے فی کلو درج۔ 25 خبریں 5 منٹ، BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور، ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔